जैसे ही नवाज शरीफ साहब की हुकूमत आती है तो इन्हें सब कुछ अच्छा लगने लगता है। बहरहाल अंसार अब्बासी साहब खबर ये देते हैं कि आजाद कश्मीर इंटेलिजेंस एजेंसियों को एक्शन कमेटी के गैर मुल्की रवाबित के शवाहिद मिल गए। खबर पे आपने गौर करना है। आजाद कश्मीर इंटेलिजेंस एजेंसियों को एक्शन कमेटी के गैर मुल्की रवाबित के शवाहिद मिल गए। हुकूमत मुज़ाकरात जारी रखे लेकिन तशद्दुद, बैरूनी माली मावनत से चलाई जाने वाली मुहिम नाकाबिले कबूल, ये रिपोर्ट आ गई। अब नादरीन ये खबर दी है अंसार अब्बासी साहब ने, जरा गौर कीजिए इसमें वो क्या कह रहे हैं, गैर मुल्की। देखिए अगर ये इंडिया होता या इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसियां होती जिनके साथ इनके रवाबित होते, या रॉ से पैसे ले रहे होते, या इंडियन रॉ के साथ इनके ताल्लुकात होते, तो एक सेकंड के अंदर ये हेडलाइन इंडिया या रॉ इन दो लफ्जों से मुज़य्यन होती। यानी अगर कश्मीरियों के ताल्लुकात इंडिया के साथ होते या रॉ के साथ होते तो फिर हेडलाइन यहीं से शुरू होती ना कि एक्शन कमेटी के इंडिया से ताल्लुकात साबित हो गए, या एक्शन कमेटी के रॉ के साथ ताल्लुकात के शवाहिद इंटेलिजेंस एजेंसियों को मिल गए। खबर ऐसे आनी चाहिए थी लेकिन नहीं आई। तो ये गैर मुल्की रवाबित क्या है, एक्शन कमेटी के गैर मुल्की रवाबित? अब मैं आपको बताता हूं ये है क्या और गेम क्या डाली जा रही है। आजाद कश्मीर में हर घर का कोई ना कोई शख्स और कई घरों के कई शख्स बैरून मुल्क रहते हैं। वहां पे एक ट्रेंड है क्योंकि लोग सरकारी नौकरी पे इन्हिसार करते हैं या फिर लोग बैरून मुल्क चले जाते हैं और कुछ ज्यादा है नहीं वहां करने के लिए। तो जो लोग बैरून मुल्क चले जाते हैं उनकी तादाद बहुत बड़ी है। यानी अगर आप एवरेज निकालें तो पाकिस्तान में जितने लोग बैरून मुल्क जाते हैं उससे कई गुना ज्यादा आजाद कश्मीर में लोग अपनी आबादी के तनासुब से बैरून मुल्क जाते हैं। बड़ी तादाद यहां बरतानिया में मौजूद है। हजारों लोग एक कॉल के ऊपर इकट्ठे हो जाते हैं। पूरे शहर जो है वो आजाद कश्मीर के लोगों से यहां पे बरतानिया में भरे हुए हैं। इतनी बड़ी तादाद में आजाद कश्मीर के शहरी बरतानिया में रहते हैं। अब ये उनके साथ जब वो अपने रिश्तेदारों से राब्ते करते हैं तो वो कहते हैं जी ये गैर मुल्की रवाबित इसको कहते हैं। ये ऐसा नहीं है कि कोई इंडियन रॉ के साथ या इसराइल की मोसाद के साथ या अमेरिका की CIA के साथ, ये कोई या बरतानिया की MI6 के साथ इनके कोई रवाबित है, ऐसा नहीं है। ये अपने रिश्तेदारों के साथ राब्ते हैं। अब वो बैरून मुल्क रहते हैं तो राब्ते तो बैरून मुल्क ही होंगे ना। जो यहां रहते हैं, मिसाल के तौर पे मैं पाकिस्तान में किसी शख्स से राब्ता करूं तो वो कहेंगे इसके गैर मुल्की राब्ते हैं पाकिस्तानी शख्स को, तो झूठ तो नहीं कहा क्योंकि मैं तो बैरून मुल्क बैठा हूं। तो मैं जो राब्ता करूंगा बरतानिया के नंबर से करूंगा, तो वो जो नंबर देखेंगे जी गैर मुल्की राब्ते हैं जी इनके, ये सबूत आ गए जी हमारे पास। अच्छा दूसरा ये कहते हैं इनको बाहर से फंडिंग आती है। तो फंडिंग कैसे आती है मैं आपको बताता हूं कि आजाद कश्मीर का टोटल इन्हिसार इस बात पे है कि ओवरसीज आजाद कश्मीर के शहरी, यानी बहुत बड़े पैमाने पे इन्हिसार इस बात पे है कि ओवरसीज जो आजाद कश्मीर के शहरी हैं वो कितना पैसा पाकिस्तान में भिजवाते हैं और अपने रिश्तेदारों को, अपने खानदान वालों को भेजते हैं। अब उसी पैसे से वो कारोबार करते हैं, उसी पैसे से वो तालीम हासिल करते हैं, उसी पैसे से वो अपनी जिंदगी गुजारते हैं, उसी पैसे से वो अपने मामलाते जिंदगी चलाते हैं। हत्ता कि उन्होंने एहतजाज भी करना हो तो उसी पैसे के जरिए से करते हैं। तो इन्होंने यहां पे एक रिपोर्ट बनाकर दे दी और इस तरह साबित करने की कोशिश की जैसे दुश्मन ममालिक के एजेंडे के ऊपर ये लोग चल रहे हैं। हालांकि ये मुहिब्बे वतन लोग हैं। शौकत नवाज कश्मीरी को जिन लोगों ने गिरफ्तार किया, शौकत नवाज मीर को, वो क्या समझते हैं कि उन्होंने कोई बहुत बड़े दुश्मन को गिरफ्तार किया, कुलभूषण यादव पकड़ लिया उन्होंने या अभिनंदन पकड़ लिया उन्होंने? ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। कोई सरबजीत सिंह तो नहीं पकड़ा गया। वो शौकत नवाज मीर है। जब इंडिया और पाकिस्तान की लड़ाई हो रही थी तो वो बॉर्डर पे फौजियों के साथ जाकर खड़ा हुआ था और उन्हें पूरी यकीन दहानी करवाई थी कि हमसे जितनी मदद, जिस लेवल की मदद चाहिए होगी, हम वो मदद करने के लिए बार बार आएंगे। ये वो शौकत नवाज मीर है, मुहिब्बे वतन आदमी है, पाकिस्तान का और कश्मीर का परचम उठाता है। अब इस आदमी को गिरफ्तार कर लिया गया। वजह सिर्फ यह है कि पाकिस्तान की जो फौजी जर्नैल हैं या मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, उनकी ख्वाहिश है कि कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में, और उनकी जरूरत भी है कि कभी भी कोई सिविलियन हुकूमत ना आए, कोई ऐसी हुकूमत ना आए जो हुकूमत फैसले करते वक्त हमसे इजाजत ना ले। तो क्योंकि ये हसास इलाके हैं तो वहां पे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट अपनी मर्जी की हुकूमत मुसल्लत करना चाहती है। लेकिन दौर बहुत आगे चला गया ना, अब तो सोशल मीडिया का दौर है, लोगों में काफी शऊर आ गया, तो ज्यादा देर तक आप कंट्रोल कर नहीं पाते। तो तरीकाकार ये होता है कि फिर आप लोगों को मार्जिन देते हैं, लेकिन पाकिस्तान में इंटेलिजेंस एजेंसीज ये मार्जिन देने पे तैयार नहीं है। नाज़रीन एक बड़ी अफसोसनाक खबर है और बड़ा एक मुआशरती अलमिया भी है। ये एक नौजवान है, इसका नाम है ज़ीशान, और इसने अपने आप को आग लगा ली थी आज से कुछ अरसा पहले। ये ज़ीशान अरशद है, ये सुथरा पंजाब के अंदर नौकरी करता था। एक दिन ये आया और इसने आकर शिकायत लगाई, और जो इसने शिकायत लगाई वो सलमा भट्ट की मौजूदगी में लगाई। यानी हुकूमत की मौजूदगी में, हुकूमत वहां पे मौजूद थी, हुक्मरान वहां पे मौजूद थे, पंजाब हुकूमत का सुथरा पंजाब का मंसूबा है, वहां पे आकर इस शख्स ने एक शिकायत लगाई।
یہ شکایت اس نے کیسے لگائی؟ آواز تھوڑی سی ہلکی آ رہی ہے لیکن آپ یہ سنیں ضرور، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا یہ کیا رہا تھا اس دن۔ میرے 2 بچے ہیں، میں بڑا تنگ ہوں، 20,000 انہوں نے کہا کہ 19,000 دے رہے ہیں، اور مہربانی کریں، میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں، میرے 40 کے آرڈر ہیں، 40 آرڈر ہے اور مجھے 19 مل رہا ہے۔ اچھا، مجھے 19 کم مل رہا ہے، میں بڑا تنگ ہوں، ٹھیک ہے۔ پلیز مہربانی کریں، میرے 2 بچے ہیں، میرا نام ذیشان ارشد بل جوید ارشد، میں ادھر کیالی روڈ شیخو پورہ پہ کام کرتا ہوں، آجی کنٹرول میں، ٹھیک ہے۔ اور کوئی افسر جن کے پاس بھی جاتا ہوں وہ کہتے ہیں سب کے ساتھ ہی ہوگی، ہمارے نہیں بڑے، ہماری نہیں پڑھ رہے۔ یہ نوجوان کی آپ بات سن رہے، یہ اس کی آواز کانپ رہی تھی، اس کی آواز رو رہی تھی، وہ بڑی مشکل سے اپنے اوپر کنٹرول کر رہا تھا۔ اس نے جیسے ہی وزیر کو شکایت لگائی تو ساتھ ہی پولیس والوں نے اس کے کندھے پہ آ کر ہاتھ رکھ لیا۔ کمزور سا آدمی ہے بیچارہ، سترا پنجاب میں کام کرتا ہے، کانسٹیبل نے اس کے سینے پہ، اس کی کمر پہ ہاتھ رکھا، وہ پریشر ڈالنے کا طریقہ ہوتا ہے غریب آدمی پہ، وہ ساتھ ہی ڈر گیا، اس کی آواز لرزنا شروع ہو گئی۔ اس کو نا میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا دیکھیں تھوڑا سا۔ سترا پنجاب میں کام کرتا ہوں اور میرے 2 بچے ہیں، میں بڑا تنگ ہوں، 20,000 انہوں نے کہا کہ 19,000 دے رہے ہیں، اور مہربانی کریں، میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں، میرے 40 کے آرڈر ہیں، 40 آرڈر ہے اور مجھے 19 مل رہا ہے۔ اچھا، مجھے 19 کم مل رہا ہے، میں بڑا تنگ ہوں، ٹھیک ہے۔ پلیز مہربانی کریں، میرے 2 بچے ہیں، میرا نام ذیشان ارشد بل جوید ارشد، میں ادھر کیالی روڈ شیخو پورہ پہ کام کرتا ہوں، آجی کنٹرول میں۔ یہ آپ سن رہے ہیں، اب اس نوجوان نے وزیر کے سامنے شکایت لگائی، اور کیسے ظالم لوگ ہیں جنہیں لا کر عاصم منیر صاحب نے بٹھا دیا۔ عاصم منیر صاحب کے جو فیورٹ لوگ ہیں انہوں نے کیا کیا پاکستانیوں کے ساتھ۔ ذیشان ارشد نے یہ شکایت لگائی، پھر وہ انتظار کرتا رہا شاید اسے انصاف مل جائے۔ 40,000 روپے کے اس کے آرڈر تھے کہ اس کو 40,000 روپے تنخواہ دینی ہے، لیکن اسے 19,000 روپیہ دیا جاتا تھا، باقی پیسہ ٹھیکیدار کھا جاتے تھے۔ اور یہ اس کے ساتھ نہیں ہو رہا، یہ ہزاروں ورکرز کے ساتھ ہو رہا ہے۔ مریم نواز کا ایک ہی فلیگ شپ پروگرام ہے، باقی سارے عثمان بزدار کے پروگرامز کے اوپر اٹھا کر مریم نواز نے اپنی تختی لگا دی ہے۔ مریم نواز نے کوئی ایک بھی کام نہیں کیا، صرف عثمان بزدار کے کاموں کے اوپر اپنی تختی لگائی ہے، یا پہلے سے بنے ہوئے DHQs یا BHUs ان کے اوپر اپنی تصویریں لگائی ہیں، پہلے سے جو لیٹرینیں بنی ہوئی ہیں ان کے اوپر اپنی تصویریں لگائیں، یعنی وہ سارے کام کیے انہوں نے جو پہلے سے ہوئے تھے ان کے اوپر تختیاں۔ یہ ان کا اپنا فلیگ شپ ایک پروگرام تھا، اس میں ہزاروں ورکرز آج سڑکوں پہ موجود ہیں، وہ احتجاج کر رہے ہیں کہ انہیں تنخواہیں نہیں مل رہی۔ کئی ورکرز یہ کہتے ہیں کئی مہینوں سے تنخواہیں نہیں مل رہی، کئی ورکرز یہ کہتے ہیں کہ ہمیں تنخواہ جتنی وعدہ کیا گیا اتنی نہیں مل رہی، کئی ورکرز یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے اضافی کام لیا گیا اس کے پیسے نہیں دیے جا رہے۔ یہ اتنی بدنظمی اور اتنی کرپشن اس ادارے کے اندر ہو رہی ہے، ٹھیکیداروں نے تباہی پھیر دی ہے، اور اب یہ سنبھالے سے سنبھالا نہیں جا رہا۔ اس نوجوان نے پہلے یہ شکایت لگائی، اور جب اس کی بات نہیں سنی گئی تو پھر تنگ آ کر غربت کے ہاتھوں پریشان ہو کر اس نے اپنے آپ کو آگ لگا لی۔ اس کی آگ لگانے کی بھی ویڈیو موجود ہے، جب اس نے خود کو جلا دیا۔ انہیں ڈر نہیں لگتا، انہوں نے رب کو جواب نہیں دینا، وہ آپ کے پاس اپنی شکایت لے کر آیا تھا، وہ رو رہا تھا، آپ کے پاس اختیار تھا۔ اگر آپ ایک پرائیویٹ آدمی ہیں، کوئی آپ کے پاس آتا ہے، وہ آپ سے کچھ مانگتا ہے، آپ دیں یا نہ دیں یہ آپ کی مرضی ہے، لیکن اگر آپ سرکار ہیں اور وہ اپنا حق مانگنے آیا ہے اور آپ اگر نہیں دیں گے تو قیامت والے دن وہ آپ کا گریبان پکڑے گا۔ اس نے اپنے آپ کو آگ لگا لی اور اب یہ فوت ہو گیا، یعنی یہ آدمی اب مر چکا ہے۔ اب اس کے گھر والوں کو ایک چیک دے دیجئے گا، پتہ نہیں وہ چیک بھی کیش ہوگا یا نہیں ہوگا، میں نہیں جانتا، کیونکہ کئی مرتبہ تو یہ چیک بھی کیش نہیں ہوتے۔ اور اس کے بچوں کو بتا دیجئے گا کہ ہم نے تمہارے باپ کو انصاف نہیں دیا تھا تو اس نے اپنے آپ کو آگ لگا لی، بہت ہی بیوقوف آدمی تھا۔ ایک اور بیوقوف آدمی آپ کو میں دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں آپ، یہ بابا صدیق ہے، یہ اس کی تصویر دیکھیں آپ، اس سے پہلے اس کی ایک ویڈیو بھی ہے وہ بھی آپ دیکھیں۔ یہ دیکھیں جی بابا صدیق ہے، اس کے چہرے پہ دیکھیں مسکراہٹ ہے، ہاتھ میں ہتھ کڑی ہے، یہ دیکھیں کمزور آدمی، غریب آدمی ہے۔ آپ کو پتا ہے اس کے الٹے ہاتھ میں ہتھ کڑی کیوں ہے؟ اس کا سیدھا ہاتھ ہے ہی نہیں، یہ بہت غریب آدمی ہے، اس کا ایک ہی ہاتھ ہے، ایک ہاتھ نہیں ہے اس کا، معذور ہے۔ اور جو ہاتھ اس کا باقی ہے، الٹا ہاتھ جس سے یہ کام کرتا ہے، محنت مزدوری کرتا ہے، اس ہاتھ کو ہتھ کڑی ڈال دی گئی۔ قصور اس کا کیا ہے کہ اس نے شہباز شریف کی طرح مانگنا پسند نہیں کیا۔ یہ شہباز شریف، مریم نواز، نواز شریف، بلاول زرداری اور باقی سارے پاکستانی حکمرانوں کی طرح منگتا نہیں بنا۔ اس نے کشکول اٹھانے سے بہتر سمجھا کہ یہ محنت کرے۔ یہ تو سارے کشکول اٹھا لیتے ہیں نا کہ بیگرز کین ناٹ بی چوزرز، یہ تو مانگنے والے ہیں سارے، ان کی شکلیں ہی مانگنے والی ہیں۔